बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं आपको जो स्टोरी सुनाने जा रही हूँ उसमें ये बताया गया है कि एक औरत दूसरी औरत से वादा कैसे निभाती है। स्टोरी नेम कसक। शांजा उसे बहुत देर से काम में मसरूफ़ देख रही थी। वो इस कदर इन्हमाक और दिलजमी से काम कर रही थी कि शांजा को उस पर रश्क महसूस हो रहा था। इस वक्त भी वो बिरयानी को दम देकर रायता बना रही थी। पूरे किचन का फैलावा उसने साथ के साथ ही समेट लिया था। ऐसा लगता था जैसे किचन में काफ़ी देर से कोई काम किया ही नहीं गया। उसने सर उठाकर देखा तो शांजा को अपनी जानिब महवियत से तकता पा के मुस्कुराई। अरे शांजा, तुम कब आई? वो सिल बट्टे को धोते हुए हैरत से इस्तफसार कर रही थी। मुझे तो काफ़ी देर हो गई। तुम इतनी मैं हो काम करने में कि तुम्हें तो इर्द गिर्द की खबर ही नहीं। वो हौले से हंसी। हाँ बस क्या करूं, दोपहर के खाने में शेर जमान अक्सर ही दोस्तों को साथ ले आता है। भूख का कच्चा है, सब्र बिल्कुल भी नहीं करता, इसीलिए मैं जल्दी करती हूँ ताकि वो भूखा ना चला जाए। वो साबुन से हाथ धोने के बाद दुपट्टे के पल्लू से हाथ साफ करते बोली। तुम इतना काम कर कैसे लेती हो यार, मैं हैरान होती हूँ। तुम थकती क्यों नहीं? शांजा ने उसके चेहरे की ताजगी और मलाहत को देखते इस्तफसार किया। पता नहीं, शायद थकती इसलिए नहीं कि मुझे पता है कि हर हाल में ये सारा काम करना मुझे ही है। वो बेसाख्ता हंसी तो उसके सफ़ेद मोतियों जैसे दांत उसकी खूबसूरती को बढ़ा गए। शांजा ने दिलचस्पी से उसे देखा। वो अपने ख़ानदान की सबसे ज़्यादा हसीन लड़की थी। तो तुम कोई मुलाजमा रख लो ना, यहाँ पाकिस्तान में तो बहुत सहूलत है, नौकर मिल जाया करते हैं। शांजा ने अपने रेशमी ब्राउन बालों में उंगलियां चलाते अदाए बेनियाजी से मशवरा दिया। वो उसके हुस्न बेपरवाह को देख कर रह गई। शेर जमान जान निकाल देगा अगर मैंने मुलाजमा का नाम भी लिया तो। व्हाट? वो ब्रिटिश लहजे में बेसाख्ता अपनी हैरत का इजहार कर गई। ये तो बहुत बड़ी ज्यादती है यार, मैं बात करूंगी शेर जमान से। उसने फौरन नफी में सर हिलाया। रहने दो, तुम मेरे लिए इतनी ख्वारी मत उठाओ, वैसे भी मुझे आदत हो गई है। तो फिर ठीक है, आज से मैं तुम्हारे साथ काम करवाया करूंगी। तुम मेहमान हो हमारी। वो हिचकिचाई। शांजा थम सी गई। मैं कज़न हूँ तुम्हारी सरका, मेरी जड़ें भी यहीं होती हैं, इसी गांव की। इसी घर से मेरा ताल्लुक है, अपने डैड की वजह से। शांजा को हमेशा की तरह बहुत तकलीफ हुई जब उसे एक दफ़ा फिर इस घर में मेहमान कहा गया। मतलब वो जितनी भी कोशिश कर ले, दरमियान में गुजरे 20 साल पे मुहीत इस तवील फासले को पाट नहीं सकती थी। जरका बस सर हिला के रह गई, यूं जैसे उसे भी अपनी गलती का एहसास हो गया था। क्या कर रही हो? वो अपने कमरे से तैयार होकर बाहर निकली तो जरका हस्बे तवक्का किसी काम में मसरूफ़ ही थी। शांजा उसके पास आई तो देखा कि उसने कलफ लगे कपड़ों को हल्का हल्का तर करके रखा हुआ था। शांजा लम्हे में जान गई वो शेर जमान के कपड़े थे। शेर जमान के कपड़े प्रेस कर रही थी। वो इसे देख के हौले से मुस्काई। काम करते वक्त जरा सी भी शिकन उसके माथे पर नहीं दिखती थी। लाओ, मैं तुम्हारी हेल्प कर देती हूँ, शांजा खैर सगाली के जज्बे के तहत कहते फौरन आगे बढ़ी, मगर जरका ने टोक दिया। रहने दो यार, कलफ लगे हैं, तुमसे नहीं होंगे। तुम मुझे चैलेंज कर रही हो? शांजा ने आंखें गिराई। नहीं, खबरदार कर रही हूँ, ये इतना आसान काम नहीं है। शेर जमान को शिकन तक पसंद नहीं, अपने कपड़ों में बहुत एहतियात से करना पड़ते हैं। शांजा ने अच्छा ठीक है कहते उससे ज़बरदस्ती इस्त्री ले ली थी। मैं बहुत अच्छे कपड़े आयरन करती हूँ, यू डोंट वरी, लंदन में अपना सारा काम मैं खुद किया करती हूँ। वो उसके हाथ से इस्त्री लेकर मज़े से इस्त्री कर रही थी और बहुत अच्छी कर रही थी। शेर जमान को अगर पता चले कि उसके कल्फ वाले कपड़े उसकी लंदन पलट कज़न ने इस्त्री किए हैं तो शायद वो कभी यकीन ही न करे। जरका ने हैरत से उसे इतने अच्छे कपड़े प्रेस करते देख कर कहा था। मुझे डैड ने सब सिखाया हुआ है जरका, और मॉम ने भी मुझे कभी नहीं रोका। मैं दुनिया का हर काम सीखना चाहती हूँ, दुनिया की हर आसाइश और खुशी खरीदना चाहती हूँ। है ना अजीब बात? जिंदगी में इंसान हर खुशी नहीं हासिल कर पाता शांजा। मैं कर सकती हूँ, अपनी जहानत से। वो मतानत से मुस्कुराई, मगर उसके चेहरे पर अजीब से दुख के साए लर्ज़ां थे। वो दादी अम्मा के कमरे में रहा करती थी। उसने खुद फरमाइश करके दादी अम्मा के साथ रहने की
फरमाइश की थी। दादी अम्मा तो निहाल ही हो गई थी, मगर शानजा से शायद ज़्यादा नहीं। वो 1 माह की छुट्टी पर आई थी। डैड के बाद मॉम ने उसे बिल्कुल भी पाकिस्तान के इस पसमानदा गांव आने से नहीं रोका था। वो इन माओं में से थीं जो बच्चों को हर तरह की आज़ादी देकर तजर्बे से सीखने की इजाज़त दिया करती हैं। शायद कहीं न कहीं उन्हें भी इस बात का एतमानान था कि शानजा जैसी नक चढ़ी डस्ट एलर्जिक लड़की इस पसमानदा गांव में एक दिन भी नहीं रह पाएगी। 21वीं सदी की आज़ाद खुली फिजा उन्हें छू के भी न गुजरी थी, मगर वो ये भूल गई थी कि उनकी बेटी अजीब तर है। वो दुनिया का हर तजुर्बा करना चाहती है और इसमें कामयाब भी होना चाहती है। दादो, एक बात तो बताएं, ये शेर जमान इतना गसील क्यों है? जब देखो माथे पे तेवरी चढ़ाए फिरता है। दादी अम्मा उसके चेहरे पर बेजारी का रंग नुमाया देख कर मुस्कुरा दी। छोटी उम्र में बड़ी बड़ी जिम्मेदारियां उठा रहा है मेरा बच्चा। हंस ने मुस्कुराने का उसे वक्त ही नहीं मिला, और सितम ज़रीफ़ी ये है कि अवाइल जवानी में उड़ने की ख्वाहिश को पसे पुश्त डाल के उसने जिम्मेदारियों का तौक गले में पहन लिया। दादी अम्मा को इस बात का बहुत अफसोस था कि शेर जमान पर वक्त से पहले ही बहुत ज़्यादा जिम्मेदारियां डाल दी गईं। शानजा ने उन्हें यूं दुखी देखा तो हल्के फुल्के लहजे में बोल पड़ी, अब इतना भी छोटा नहीं है। लंदन में तो 18 साल का होते ही बच्चे अपना खर्च खुद उठाना शुरू कर देते हैं। वालिदैन की कफालत का जिम्मा ख़त्म हो जाता है। मुझे देखें, 18 साल की उम्र से जॉब करके कमा रही हूँ। वो धप से उनकी मसहरी पर उनके करीब आ लेटी। उन्होंने बेसाख्ता उसके बालों में उंगलियां चलाईं। हाय मेरी बच्ची, अब्दुल रहीम और सुल्ताना ने कितना जुल्म किया तुम्हारे साथ। चलो, शेर जुमान के वालिदैन तो अल्लाह की रजा जान के राह अदम के मुसाफिर बने थे, मगर तुम्हारा बाप और माँ तो जिंदा थे। शानजा बराबर मुस्कुराती रही, जबकि दादी काफ़ी देर तक कफ़े अफसोस मलती रहीं। दूसरे ही रोज़ जब वो छत पर खड़ी दूर लहलहाती सरसब्ज फसलों का नज़ारा कर रही थी तो शेर जमान चला आया। 10 रोज़ हो गए थे उसे आए हुए, और ये पहली बार था कि वो घर में नजर आ रहा था। शानजा उसे देखकर खैर मुकदमी से मुस्कुराई। कैसी हो? वो घनी मूंछों तले अनाबी होंठों को मतानत से हल्का सा फैलाते बोला। वो अच्छा खासा हैंडसम था। बिल्कुल ठीक। और आप जनाब को याद आ गई कि एक बेचारी सी कज़न इतनी दूर से मिलने के लिए आई हुई है, उसे भी टाइम देना है। वो लड़ाका बीवियों वाले अंदाज में कहते शेर जमान को बहुत दिलचस्प लगी। उसे अंदाज़ा नहीं था कि उसकी ये कज़न इतनी बेतकल्लुफ़ है, जबकि चेहरे से वो नकचढ़ी और मगरूर दिखती थी। सॉरी डियर कज़न, आजकल बस कुछ नई फसलों की बुवाई का मौसम है तो इसी में बहुत मसरूफ़ रहा हूँ। अब आज से इस गलती का अजाला अच्छी तरह से करूँगा। और वैसे भी तुमने तो मुझे सड़ियल मशहूर कर दिया है कि मैं हर वक्त गुस्से में रहता हूँ और हर वक्त मेरे माथे पर गुस्से से बल पड़े रहते हैं। उसने शगुफ्ता अंदाज में शानजा के चेहरे पर हैरत और शर्मिंदगी को यकजा देखा। ओह गॉड दादो, उनके पेट में बात क्यों नहीं टिकी? वो हैरत से बोली थी। उसे अंदाज़ा नहीं था कि दादो उसकी बात इसी तरह शेर जमान तक पहुंच जाएंगी। शेर जमान उसे शर्मिंदा शर्मिंदा सा देख के हंसा। सॉरी शेर जमान, उसने लब भेजे। आओ तुम्हें कहीं बाहर ले चलो। शेर जमान मुस्कुराते हुए उसे ऑफर कर रहा था, और ये पहली बार था कि उसने किसी भी लड़की को यूं बेतकल्लुफाना अपने साथ चलने की ऑफर दी थी। कहाँ? शानजा को बहुत अच्छा लगा। कुछ खास दिखाने? वो फौरन राजी हो गई। वो दोनों नीचे आए तो जरका सेहन में छिड़काव करके झाड़ू लगा रही थी। कच्ची मिट्टी की खुशबू ने सांसें मुअत्तर कर दी थी। शानजा ने रुककर ठंडी गहरी सांस अंदर खींची। शेर जुमान ने उसे दिलचस्पी से देखा, और शेर जुमान की इस दिलचस्पी को जरका ने। मट्टी की सूंधी सूंधी खुशबू कितनी सुकून आवर और फरहत बख्श होती है ना शेर जुमान, वो सांस अंदर उतारते हुए शेर जुमान से कह रही थी। हाँ, अपने वतन की मिट्टी यूं ही फरहत व अपनायत का एहसास दिलाती है। आओ चले, देर हो रही है। शानजा शेर जुमान के साथ आगे बढ़ गई। उसने एक बार भी जरका को साथ चलने की ऑफर नहीं की, बल्कि शायद उसने उसकी तरफ देखा भी नहीं था। जरका उन दोनों को जाता देखती रही। झाड़ू उसके हाथ से नीचे छूट गई, और फिर यह रोज़ होने लगा। शेर जुमान अब ज़्यादातर घर में रहने लगा, और वो जितनी भी देर रहता शानजा के इर्द गिर्द ही मंडलाता रहता। शानजा जरका के साथ मिलकर काम करवाती। वो खाना पकाना सीख रही थी। पाकिस्तानी डिशेस शौक से पकाती। वो जैसी भी पकती शेर जमान शौक व रग़बत से खाने के अलावा तारीफ़ें भी करता।
زرکا کو حیرت ہوتی، اس نے زرکا کے پکائے کھانوں کی آج تک تعریف نہیں کی تھی، مگر شاید یہ مغربی حسن تھا جس کا جادو اس کے سر پر چڑھ کے بول رہا تھا۔ زرکا کچن میں برتن دھو رہی تھی اور شانزا اپنے اور شیر زمان کے لیے چائے بنا کے لے گئی تھی۔ شیر زمان شاید کہیں جانے کے لیے تیار ہو رہا تھا۔ ہال کمرے میں وہ کھڑا زرکا کو آوازیں دے رہا تھا۔ زرکا کو بہت دنوں بعد اس نے پکارا تھا، وہ تو اس کی آدھی سے زیادہ ذمہ داری اب شانزا نے سنبھال لی تھی۔ یہ کپڑے دھوئے ہیں تم نے؟ وہ اسے کڑی نظروں سے گھورتے ہوئے پوچھ رہا تھا۔ داغ تو اتارے ہی نہیں، اور استری بھی دیکھو کیسے کی ہے، ساری سلوٹیں نظر آ رہی ہیں۔ زرکا نے بہت غور سے اپنی غلطی دیکھنے کی کوشش کی تھی۔ سامنے والی جیب کے اوپر ہلکا سا بے حد مدھم تیل کا نشان لگا تھا، اور وہ بلیچنگ پاؤڈر ختم ہو جانے کی وجہ سے تو اسے اتار نہیں پائی تھی۔ اور رہی کپڑوں کی سلوٹوں کی بات، تو یہ وہی سوٹ تھا جو شانزا نے استری کیا تھا۔ حالانکہ اس نے کافی اچھا کیا تھا، لیکن شیر زمان نے وہ سوٹ کافی دنوں کے بعد پہنا تھا، تو اسی لیے اس کی تہیں جم گئی تھیں۔ زرکا خاموشی سے شرٹ لینے آگے بڑھی۔ شیر زمان، اتنا معمولی سا تو داغ ہے، بالکل نظر نہیں آ رہا۔ شانزا نے زرکا کے چہرے کی طرف دیکھا تو بول اٹھی، یہ معمولی داغ کیا ہوتا ہے؟ داغ داغ ہی ہوتا ہے، اور وہ بدنما ہی لگتا ہے، اور وہ چھوٹا یا بڑا نہیں ہوتا۔ شانزا نے اپنا وجود سناٹوں کی زد میں محسوس کیا، پھر زرکا کی طرف دیکھا۔ وہ آنسو پیتی خاموشی سے اس کے دوسرے کپڑے نکالنے اس کے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ لاؤ میں یہ داغ اتار دیتی ہوں، وہ آہستگی سے کہتی اس کی طرف اس کے ہاتھ سے قمیض لینے بڑھی۔ رہنے دو، تم نہیں کر پاؤ گی، وہ ہولے سے مسکرایا۔ جی نہیں، میں ہر کام کر لیتی ہوں، اور دنیا کا ہر مشکل کام میں آسانی کر سکتی ہوں۔ اچھا؟ شیر زمان کی آنکھوں کی چمک بڑھ گئی، لہجہ آپ گمبھیر ہو گیا۔ یہاں رہ سکتی ہو ہمیشہ کے لیے، میرے سارے کام کرنے کے لیے؟ وہ کیا کہہ گیا تھا؟ شانزا نے اسے حیرت سے دیکھا۔ آپ جانتے ہیں آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ اچھی طرح سمجھتا بھی ہوں۔ وہ سینے پر دونوں ہاتھ لپیٹے دلچسپی و وارفتگی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں کی چمک بڑھ گئی تھی، وہ چمک شانزا کے چہرے پر بھی پڑ رہی تھی، اور کوسے قزح کے کئی رنگ شرم سے سر جھکانے سے پہلے اس کے چہرے پر بآسانی دیکھے جا سکتے تھے، اور ان رنگوں کو زرکا نے بھی دیکھا تھا۔ شیر زمان اور شانزا کی منگنی کی خبر نے سب پر شادی مرگ کی کیفیت طاری کر دی تھی۔ دادی بار بار شانزا اور شیر زمان کا ماتھا چوم کر نہال ہو جاتی۔ شانزا کے موم ڈیڈ نے بھی شانزا کی مرضی پر بات ڈال دی تھی، ویسے بھی ان کے مطابق زندگی ان دونوں نے آپس میں گزارنی ہے، سو مطمئن ہو کے فیصلہ بھی وہی کریں۔ زرکا کی آنکھیں اب اکثر ہی نم رہا کرتی تھیں۔ بہت بچپن سے ہی اس کے ذہن میں یہ بات ڈال دی گئی تھی کہ وہ شیرو کی دلہن بنے گی۔ وہ اس کی پھوپھی ذات تھی۔ اپنی ماں کی وفات کے بعد جب اسے اس کے ماموں اپنے گھر لے آئے تھے، تب انہوں نے اپنی ماں کے ساتھ یہی وعدہ کیا تھا، پھر اب جانے سب لوگ وہ وعدہ کیوں بھول گئے تھے۔ وعدہ کرنے والے اس دنیا میں نہیں رہے تھے، مگر وعدے کی پاسداری کرنے والے تو موجود تھے۔ پھر تم نے ٹھیک کہا تھا، تم دنیا کی ہر خوشی حاصل کر سکتی ہو۔ اس رات زرکا شانزا کے پاس آئی تھی۔ اس کی آنکھیں متورم اور سرخ تھیں۔ شانزا نے اسے کسی قدر حیرت سے دیکھا۔ تم بہت ذہین ہو شانزا، تم اپنی ذہانت سے کسی کا سب کچھ چھین سکتی ہو، حتیٰ کہ کسی کی زندگی کا حاصل بھی، اس کی متاع جاں بھی۔ وہ رو رہی تھی بے تحاشا، مگر شانزا کو اس کی وجہ سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ میں نے کیا کیا ہے زرکا؟ زندگی چھین لی تم نے میری، وہ روتے روتے چلائی۔ شانزا زبردم بخود تھی۔ بچپن سے میں شیر زمان کے نام سے سانس لے رہی ہوں، اسے کیا پسند ہے کیا ناپسند، میں اس کا خیال رکھتی رہی ہوں۔ وہ میرا ہے، صرف میرا۔ اس بات کا یقین کیے خود کو اس کی پسند میں ڈھالتے ارد گرد، حتیٰ کہ خود سے بھی بیگانہ ہو گئی تھی۔ میں کیا ہوں، میری کیا خواہش ہے، میری کیا پسند ہے، مجھے کچھ یاد نہیں۔ شیر زمان کو کیا اچھا لگتا ہے، اس کی کیا پسند ہے، میں بس یہی یاد رکھتی ہوں۔ میں نے ایک عمر تیاگ دی خود کو اس کی پسند اور معیار کے سانچے میں ڈھالنے کے لیے، اور تم نے کتنی آسانی سے آ کے اسے مجھ سے چھین لیا۔ تمہیں تو دنیا میں کسی چیز کی کمی نہیں تھی شانزا، تمہارے لیے تو ایک دنیا پڑی ہے، مگر میری دنیا تو ایک شیر زمان تھا، اور تم نے میری ہی دنیا کو اپنی دنیا بنانے کا ارادہ کر لیا۔ وہ روتی تڑپتی چلی گئی۔ شانزا کے اندر سناٹا اتر گیا۔ آن وقت میں زرکا نے شانزا کی پوری ہستی کو ہلا ڈالا تھا۔ وہ تو یہاں محبتوں کی سفیر بن کے آئی تھی، جو کوتاہی اس کے والدین نے 20 سال رابطہ نہ کر کے کی تھی، اس کا مداوع کرنے۔
مگر اسے کیا خبر تھی کہ وہ انجانے میں زرکا کی دنیا اندھیر کر رہی ہے جو اس کے من کی خوشی و مرضی تھی۔ اسے کیا معلوم تھا کہ زرکا کے من کے سنکاسن پر بھی اسی کا راج ہے۔ وہ فوراً زرکا کے پیچھے گئی۔ وہ خود غرض نہیں تھی، تنگ دل بھی نہیں تھی، اور غاصب تو بالکل بھی نہیں۔ اگر تمہاری دنیا شیر زمان ہے زرکا، تو وہ تمہارا ہی رہے گا، اسے تم سے کوئی بھی نہیں چھینے گا۔ لندن واپس آتے وقت اس نے محبت سے زرکا کو گلے لگاتے کہا تھا۔ زرکا نے اسے حیرت سے دیکھا تھا۔ اس نے آخر ایسا کیا کہا تھا شیر زمان سے کہ اس نے زرکا سے شادی کرنے کا فیصلہ لیا تھا؟ میں نے تمہیں تمہارا شیر زمان لوٹا دیا ہے، اب یہ تم پر منحصر ہے کہ تم اسے کیسے سمیٹتی ہو۔ جہاز میں بیٹھے واپسی کے سفر میں اس نے زرکا کے تصور سے ہم کلام ہوتے سرگوشی کے سے انداز سے کہا تھا، اور شیر زمان؟ شانزا کی آنکھ سے آنسو موتی بن کے گرا۔ وہ کتنا بے یقین ہوا تھا وہ سب سن کے۔ شانزا جانتی تھی وہ اس کی پشت پہ تادیر نگاہیں جمائے کھڑا رہا تھا، اور شانزا نے مڑ کے بھی نہیں دیکھا تھا، کیونکہ اسے ڈر تھا کہ اگر وہ پیچھے مڑ کے دیکھ لیتی تو یقیناً پتھر کی ہو جاتی، اور اسے پتھر نہیں ہونا تھا بلکہ زرکا کی پلکوں پر شیر زمان کے ساتھ کے خواب سجانے تھے۔ اس نے کہا تھا، شیر زبان کل ساری رات میں سو نہیں پائی، رہ رہ کے ایک بات مجھے پریشان کرتی رہی۔ ہم نئی زندگی کی شروعات کر رہے ہیں، اور یہ ضروری ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ماضی سے اچھی طرح واقف ہوں۔ اسی لیے میں ایک سچ تم سے کہنے آئی ہوں، ایک حقیقت، تاکہ تم اس حقیقت کو مد نظر رکھ کے کوئی فیصلہ کرو۔ ایسا نہ ہو کہ کل کو تمہیں پچھتانا پڑے، اور اگر تم بعد میں پچھتائے تو مجھ سے برداشت نہیں ہو پائے گا۔ ضبط کی انتہا پر کھڑے اس نے بہت مشکل سے تمہید باندھی تھی۔ شیر زمان الجھ کر اسے دیکھ رہا تھا۔ تم کیا کہنا چاہ رہی ہو شانزا؟ اتنی لمبی تمہید؟ شیر زمان؟ وہ ایک قدم آگے بڑھائی اور اس کا ہاتھ تھام لیا۔ تمہیں کپڑوں پر معمولی سی شکن اور داغ برداشت نہیں ہوتا نا؟ شیر زمان کا سر بے ساختہ اسبات میں ہل گیا۔ اسی لیے تمہیں بتا رہی ہوں، جب میں 16 سال کی تھی تو میری زندگی میں کوئی آیا تھا، میرا پہلا بوائے فرینڈ۔ تب میں ناسمجھ تھی، اور کچھ میرا ماحول بھی ایسا تھا کہ میں ایک کمواری لڑکی کی حدود و قیود نہیں جانتی تھی۔ مجھ سے غلطی ہوئی تھی شیر زمان، باوجود اس کے کہ اس کے بعد میں بہت محتاط ہو گئی، لیکن شیر زمان نے اپنا ہاتھ بے ساختہ شانزا کے ہاتھ سے چھڑا لیا تھا۔ وہ کچھ نہیں بولا تھا، مگر شانزا نے اس کے چہرے پر لکھی تحریر بآسانی پڑھ لی تھی۔ جو شخص معمولی سی سلوٹ اور داغ برداشت نہ کر سکے، وہ کیسے ایک داغدار لڑکی کو اپنا سکتا تھا؟ دوسری ہی صبح شانزا کی واپسی سے بھی پہلے اس نے اپنا فیصلہ دادی اماں کو سنا دیا تھا۔ شانزا خوش تھی کہ وہ زرکا سے کیے وعدے کی پاسداری میں معتبر ٹھہری تھی۔ وہ کسی کی خوشیاں جلا کے اپنا گھر نہیں بسا سکتی تھی، لیکن بہت سال پہلے پڑھی نظم اس کے ہونٹوں پر مچلنے لگی تھی۔ آؤ درد کو تباہ کریں، آؤ دعویٰ کریں، آؤ شرط لگائیں، ہم غم کی تھکاوٹ کو دور رکھ سکتے ہیں، لیکن ہمیں یہ بھی مان لینا چاہیے کہ ہم شکست خوردہ ہیں۔ ڈیئر ویورز، اگر آپ کو ہماری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن دبانا مت بھولیے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔